लूटा जाता है, हमारे वकार को मजरू किया जाता है, मज़हब इस्लाम की इज्जतों को नीलाम करने की कोशिश की जाती है। तो लोग कहते हैं निसार अहमद निज़ामी, आज भारत की जमीन पर हमें क्यों सताया जा रहा है, भारत की जमीन पर हमारे वकार को मजरू क्यों किया जा रहा है, भारत की जमीन पर हमें मज़हब इस्लाम के नाम पर मारा जाता है। याद रखो मुसलमानों, आज दुनिया के अंदर जहां भी तुम मारे जा रहे हो, जहां भी तुम सताए जा रहे हो, मुस्लिम या मज़हब इस्लाम की बुनियाद पर नहीं बल्कि अपने गंदे आमाल की बुनियाद पर सताए जा रहे हो। जिस दिन मज़हब इस्लाम की शरीयत को समझकर, कुरान की तालीम को समझकर, पैगंबर इस्लाम की गुलामी का पट्टा अपनी कातर में डालकर अपनी जिंदगी को पसर करने लगोगे, दावे के साथ कहता हो अल्लाह की रहमतें तुम पर नाज़िल होंगी, तुम्हारी दुनिया भी संवरेगी, तुम्हारी आखिरत भी संवरती हुई जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। हज़रात मोहतरम, मैं आपको पैगाम ये देना चाहता हूँ। मैंने कहा मुसलमान नबी पर दुरूद पढ़, अक्सर बेशतर लोगों की जबान खामोश थी, इसलिए कि मुसलमान को पता ही नहीं है कि नबी पर दुरूद कब पढ़ा जाए, मुसलमान को पता ही नहीं है नबी पर सलाम कब पढ़ा जाए। इसलिए कि जब जुमा का दिन आता है तब मस्जिद दिखती है, और जुमा के दिन उस वक्त हमारी कौम के लोग मस्जिद में दाखिल होते हैं। जब इमाम मिंबर पर खुतबा पढ़ने के लिए पहुंचता है तब हमारी कौम के लोग मस्जिद के अंदर दाखिल होते हुए नजर आते हैं। और जब उलमा की महफिल सजाई जाती है ना, तो ऐसी महफिल में आने से कतराते हैं। यही वजह है कि आज मुसलमान दीन इस्लाम की तालीम से पीछे होता हुआ नजर आ रहा है। आओ मैं आपको पैगाम देता हुआ चलो मुसलमानों, नबी पर जब दुरूद और सलाम पढ़ने की बात आए तो पैगंबर इस्लाम की मोहब्बत में डूबकर नबी पर दुरूद पढ़ दिया करो। इसलिए कि पैगंबर इस्लाम आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो दुनिया के अंदर कसरत से मुझ पर दुरूद पढ़ता है, कल मैदान महशर में वो सबसे करीब मेरे होता हुआ नजर आएगा। आओ मैं आपको बताता चलो, आज मुसलमान से कहा जाता है मुसलमान नबी पर दुरूद पढ़, तो मुसलमान की जबान खामोश है। लेकिन इसी खालतीपुर की जमीन पर आपने देखा होगा, यहाँ के चौराहे पर जहाँ पर चाय की दुकानें होती है, जब चंद मुसलमान बैठते हैं ना तो आपस में गुफ्तगू करने पर आमादा होते हैं, आपस में बहस मुबाहिसा करने पर आमादा होते हैं। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से कहने पर आमादा होता है, ए मेरे भाई ये बता, हम जो नबी पर दुरूद पढ़ते हैं, हम जो नबी पर सलाम पढ़ते हैं, क्या हमारे आका हमारे दुरूद को सुनते हैं, क्या हमारे आका हमारे सलाम को सुनते हैं? हकीकत में मुसलमानों, अगर उस महफिल में ऐसा मुसलमान बैठा है जो उलमाई किराम को गालियां देता है, जो अपने मस्जिद के इमाम की इज्जत नहीं करता है, जो अपने मदरसों के उलमा की इज्जत नहीं करता है, अपने गांव के तलबा के वकार को मजरू करता है, जब ऐसे मुसलमान से सवाल करोगे तो ऐसे मुसलमान के चेहरे का जोग्राफिया बदल जाएगा, ऐसे मुसलमान के चेहरे का नक्शा बदल जाएगा। हकीकत में वो आपके सवाल का जवाब नहीं दे पाएगा। मगर अगर उसी की जगह पर कोई ऐसा मुसलमान बैठा हो जो उलमा की जूतियों को सीधा करना फख्र महसूस करता हो, अपने माँ बाप की अजमत को सीने में बसाता हो, अपने भाइयों के हुकूक को पहचानता हो, पैगंबर इस्लाम आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का पट्टा अपनी गर्दन में डालेगा, नबी आखिरुज़्ज़मा की शरीयत पर चलते हुए उस सवाल करने वाले को जवाब देगा कि ए सवाल करने वाले से मेरा ये अकीदा है, मेरा ये मानना है कि मैं इस खालतीपुर की जमीन से अपने आका पर दुरूद पढ़ता हूँ, और मदीनतुल मुनव्वरा की प्यारी जमीन से हमारे आका हमारे दुरूद को सुन। हज़रात मोहतरम, अगर यहीं पर मैं बात खत्म करके अपनी गुफ्तगू आगे किया ना तो कल आपकी कलाई को कोई पकड़ कर कह सकता है कि निसार अहमद निज़ामी उत्तर प्रदेश की जमीन से आया था, उसने इधर उधर की गुफ्तगू की थी, कोई दलील पेश ना किया था। आओ एक ऐसी दलील पेश करते हुए चलो जिसको अगर याद कर लोगे ना तो 100 अकीदों से आप लड़ने पर आमादा हो जाओगे। आओ उस दलील को आपकी निगाहों के सामने रखता चलो, हदीस रसूल सुनते हुए चले। मेरे आका पैगंबर इस्लाम आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, सहाबाए किराम की अंजुमन लगी हुई है। मेरे आका की बारगाह में एक सहाबी रसूल हाजिर आए, अर्ज़ गुज़ार होते हैं या रसूल अल्लाह, आज मैं आपकी बारगाह में कुछ कहना चाहता हूँ। ए मेरे आका, मुसलमानों पैगंबर इस्लाम आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए मेरे प्यारे सहाबी तुम क्या कहना चाहते हो? सहाबी रसूल आका की बारगाह में बचलते हैं, आका की बारगाह में अरीज़ा पेश करते हैं, या रसूल अल्लाह मैं इतना कहना चाहता हूँ, ए मेरे आका
آج آپ کی امت آپ کی ظاہری حیات میں آپ پر درود و سلام پڑھتی ہے، اے میرے آقا کہ آپ کے وصال کے بعد آپ کی امت آپ پر درود و سلام پڑھے گی؟ کیا آپ ان کے درود و سلام کو سنتے ہیں؟ کیا آپ ان کے درود و سلام کو سنیں گے؟ اے مسلمانوں، جیسے ہی وہ صحابی رسول پیغمبر اسلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اتنا کہتے ہیں، آقا کے چہرے پر مسکراہٹ ہوتی ہے۔ نبی ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے پیارے صحابی سنو سنو، حدیث کے الفاظ ہیں، انی اسمع صلاۃ اہلی محبتی وعارفہ، میں اپنی محبت کرنے والوں کے درود و سلام کو سنتا بھی ہوں اور انہیں پہچانتا بھی ہوں، چاہے ہندوستان کی زمین سے پڑھے، چاہے پاکستان کی زمین سے پڑھے، چاہے افغانستان کی زمین سے پڑھے، چاہے انگلستان کی زمین سے پڑھے، چاہے امریکہ کی صحراؤں سے پڑھے، چاہے افریقہ کے جنگلوں سے پڑھے، چاہے ہمالیہ کی چوٹیوں سے پڑھے، میں اسے جانتا بھی ہوں اور اسے پہچانتا بھی ہوں۔ اور آگے صرف میرے ظاہری حیات کا معاملہ نہیں، جب میں قبر میں چلا جاؤں گا تب بھی ان کے درود و سلام کو سنتا بھی رہوں گا اور انہیں پہچانتا بھی رہوں گا۔ جب اس حدیث مبارکہ پر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد ملت ماجیہ و حاضرہ امام عشق و محبت کی نظر پڑتی ہے تو پکار اٹھتے ہیں بریلی کی مقدس زمین سے، دور و نزدیک کے سننے والے کو کا، دور و نزدیک کے سننے والے کو کا، گانے گانے کرامت پہ لاکھوں سلام، اور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو بھیجے سب ان کی شوقت پہ، ہے نا؟ تو اس روایت سے پتہ چلا کہ ہمارے آقا ہمارے درود و سلام کو بولو بھیا سنتے ہیں نا؟ ہاں۔ تو حضرات محترم، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں، اللہ نے زندگی عطا کیا ہے تو اس زندگی کی حفاظت کر لو۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آج اللہ نے ہمیں زندگی دیا، ہم آج مسجدوں کو ویران کر رہے ہیں۔ اللہ نے ہمیں زندگی دیا، آج ہم قرآن کی تلاوت نہیں کر پا رہے ہیں، مگر سیکھ لو مسلمانوں، حقیقت میں اسی دنیا کے اندر ایک ملک ہے جسے فلسطین کہا جاتا ہے۔ وہ فلسطین کا مقدس زمین مسلمانوں، جہاں پر آج کس طریقے سے معصوم بچوں کی جانوں کو لیا جا رہا ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کی زندگی کو قربان کیا جا رہا ہے۔ اے مسلمانوں، وہ فلسطین کی زمین ہے جہاں پر مسلمانوں کی آبرو کو کس طریقے سے لوٹا جا رہا ہے۔ ابھی آج ہی میں نے ایک ویڈیو دیکھا نا، فلسطین کی زمین پر ایک خاتون تھی، ایک ماں تھی، معصوم بچے کا سر حقیقت میں جسم سے الگ ہوتا ہے، وہ ماں سر اپنے ہاتھ میں لے کر رو رہی ہے، حقیقت میں مسلمانوں پھر بھی کہہ رہی ہے میرا بیٹا شہادت کے جام کو پی رہا ہے، میرا بیٹا شہادت کے جام کو پی رہا ہے۔ مسلمانوں، فلسطین کی زمین کی اس تاریخ کو بھی اٹھاؤ، وہ بیت المقدس کی زمین مسلمانوں، جہاں پر اے مسلمانوں حالات کا جائزہ لو، 20,000 سے لے کر 30,000 تک روایتوں میں آیا ہے تقریباً انبیاء کرام علیہ السلام کی مزارات اسے فلسطین کی زمین پر ہے۔ آج جو اسرائیل کے لوگ اپنے آپ میں مذہب اسلام کے ماننے والوں کے وقار کو مجروح کر رہے ہیں، فلسطینی جو مردانہ جوہر دکھا رہے ہیں، حقیقت میں مسلمانوں کے اپنے حق کی نہیں بلکہ مذہب اسلام کی لڑائی لڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، قرآن کی تلاوت کی حفاظت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، مسلمانوں کے قبلہ اول کی حفاظت کے لیے وہ اپنے بچوں کی جان کی قربانی دے رہے ہیں، اپنے جوان بیٹوں کی قربانی دے رہے ہیں۔ جانتے ہو مسلمانوں، آج ہم پر ایک دن کا کھانا بند کر دیا جاتا ہے تو ہم لوگوں کو کوسنا شروع کر دیتے ہیں، پیغمبر سے لے کر رب کائنات کو اس فلسطین کی زمین پر دیکھو، حقیقت میں پانی کی کتنی قلت ہے، کھانے کی کتنی قلت ہے۔ اے مسلمانوں، ہاسپٹل میں دوا کی کمی ہے مگر پھر بھی وہاں کے بچے آج بھی اپنے چہرے پر مسکراہٹ رکھ کر قرآن کی آیتوں کی تلاوت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایک بچے کو میں نے دیکھا ایمبولینس سے جیسے ہی گزرا ہے، حقیقت میں سب سے پہلے مولا کی بارگاہ میں سجدہ کرتا ہے، رب کی بارگاہ میں سجدہ کر کے پھر ہاسپٹل کے اندر داخل ہوتا ہے۔ وہ جذبہ ہے فلسطین کی زمین پر، اور حقیقت میں مسلمانوں وہ بیت المقدس جو ہے نا، وہ صرف فلسطینیوں کی لڑائی نہیں ہے، پورے عالم اسلام کی لڑائی ہے، اس لیے کہ مذہب اسلام کے ماننے والوں کے لیے وہ قبلہ اول ہے۔ اور حقیقت میں مسلمانوں کو بیت المقدس اتنی معتبر اتنی پاک زمین ہے کہ جہاں پر میرے آقا پیغمبر اسلام نے انبیاء علیہ السلام کو نماز کی ادائیگی کرائی ہے، وہیں سے اے مسلمانوں نبی آخر الزمان معراج کے سفر کا آغاز کیا ہے، وہ بیت المقدس کا مقام و مرتبہ ہے۔ میں آپ کو میسج دینا چاہتا ہوں، آج دنیا کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ فلسطین کو مٹا دیا
दिया जाएगा। हकीकत में बैतुल मुकद्दस को इजराइलियों के हाथ में चला जाएगा। मैं कहता हूँ मुसलमानों, बैतुल मुकद्दस की तारीख उठाकर देखो। हकीकत में नबी आखिरुज़्ज़मा आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी बैतुल मुकद्दस को फतेह नहीं किया गया था। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बैतुल मुकद्दस की फतेह का परचम लहराया था। और मैं आपको बताऊं मुसलमानों, उसके बाद फिर किसी तरीके से यहूद और नसारा ने उस पर कब्जा किया। फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हकीकत में 82 साल के बाद बैतुल मुकद्दस पर परचम इस्लाम को लहराया था। और मैं आपको बताऊं, आज दुनिया डरी हुई है।